आज से 63 साल पहले दुबई एक गरीब सा सिटी था। दुबई उस वक्त मुकम्मल एक सहरा था और यहाँ तकरीबन मछेरे रहा करते थे। ये मछेरे मछलियाँ पकड़ते जिससे वो अपना सर्वाइवल करते। मगर किसको ये मालूम था कि आने वाले 50 से 60 सालों में ये टूरिज्म का मेन हब बन जाएगा और पूरी दुनिया की अटेंशन दुबई की तरफ डाइवर्ट हो जाएगी। एमिरेट्स एयरलाइन स्टार्ट करने से पहले दुबई के रूलर शेख राशिद बिन अल सईद ने जब दुबई की लोकेशन का जायजा लिया तो वो समझ गए कि अगर यहाँ पर एक एयरपोर्ट बनाया गया तो इससे दुबई को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा। वो इस तरह से कि पहले जितने भी प्लेन्स यूरोप से एशिया और एशिया से यूरोप जाते तो वो रिफ्यूलिंग के लिए पाकिस्तान के कराची एयरपोर्ट पर स्टॉप लेते, जिससे पाकिस्तान को काफ़ी प्रॉफिट हो रहा था। इसको देखकर शेख राशिद बिन सईद ने सोचा कि क्यों ना दुबई में एक एयरपोर्ट बनाकर कराची की तमाम ट्रैफिक को अपनी तरफ लाया जाए। दुबई एयरपोर्ट की प्लानिंग और डिज़ाइनिंग 1950 से स्टार्ट हुई और 1959 में इस एयरपोर्ट को बनाया गया। इससे पहले दुबई का अपना कोई भी एयरपोर्ट नहीं था। लोग प्लेन्स में सफ़र करके शारजा तक आते और फिर शारजा से दुबई तक गाड़ियों का इस्तेमाल करते। 1960 में दुबई एयरपोर्ट की कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो गई। उस वक्त एयरपोर्ट का रनवे रेत को कॉम्पैक्ट करके बनाया गया था। इस रनवे की एबिलिटी सिर्फ इतनी थी कि इस पर डॉगलस DC-3 साइज का प्लेन लैंड कर सकता था। मगर इसके सिर्फ कुछ सालों के बाद 1965 में इसे एसफॉल्ट रनवे बनाया गया। 1966 में दुबई में ऑयल रिजर्व्स दरियाफ्त हुए और दुबई दिन ब दिन मजीद तरक्की करता गया। एक से बढ़कर एक नई चीज़ दुबई में बनती गई और लोग काफ़ी ज़्यादा दुबई को पसंद करने लगे। उस वक्त दुबई की कोई भी अपनी एयरलाइन एग्जिस्ट नहीं करती थी। उस तमाम एरिया में सिर्फ गल्फ एयर का नाम ही काफ़ी मशहूर था, जो बहरीन की एक एयरलाइन है। काफ़ी लोग दुबई आने के लिए गल्फ एयर को यूज़ करते। इस एयरलाइन को ना सिर्फ बहरीन बल्कि कतर, अबू धाबी, ओमान भी ओन करते हैं। दुबई की बढ़ती कामयाबी को देखकर 1980s के स्टार्ट में गल्फ एयर ने अनाउंस किया कि हम अपने 50% शेयर्स दुबई को देने पर राजी हैं, मगर सिर्फ 2 शर्तों पर। पहली शर्त ये थी कि अगर दुबई के रूलर शेख मोहम्मद बिन राशिद ऑफिशियली ये डिक्लेयर कर दें कि गल्फ एयर दुबई की एक सबसे अच्छी और फ्लैगशिप कैरियर है। और दूसरी शर्त ये थी कि मोहम्मद बिन राशिद दुबई की बिना पर गल्फ एयर को इंटरनेशनल ट्रैफिक को लाने और ले जाने की इजाज़त दे दे। अगर दुबई इन 2 शराइत को मान ले तो हम अपने 50% शेयर्स दुबई को देने पर तैयार हैं। मगर मोहम्मद बिन राशिद ने इस ऑफ़र को रिजेक्ट करते हुए ये कहा कि हम अपनी ही एक एयरलाइन बनाएंगे। इस ऑफ़र को रिजेक्ट करने के बाद 1980s के मिड तक गल्फ एयर ने दुबई की तरफ अपनी तमाम फ़्लाइट्स कट कर दी, जिससे दुबई काफ़ी लॉस की तरफ भी जा सकता था। अब फाइनली इस पॉइंट पर आकर मोहम्मद बिन राशिद ने दुबई की अपनी एक एयरलाइन बनाने के बारे में सोचा। आखिरकार 1985 में एमिरेट्स एयरलाइन का आगाज़ हुआ। इस एयरलाइन को स्टार्ट करने के लिए शेख मोहम्मद बिन राशिद के पास एक प्रॉपर अमाउंट भी नहीं थी, जिसकी वजह से ये काम उनके लिए और भी मुश्किल हो गया। आखिरकार काफ़ी ज़्यादा सोचने के बाद शेख मोहम्मद बिन राशिद ने पाकिस्तान को $10 मिलियन देकर पाकिस्तान से हेल्प ली। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस ने एमिरेट्स को 2 प्लेन्स लीज पर दिए, जिसमें से एक बोइंग 737-300 और दूसरा एयरबस A300 B4-200 था। PIA ने एमिरेट्स के पायलट्स और क्रू मेंबर्स को कराची में ट्रेनिंग दी। इसके अलावा दुबई की रॉयल फैमिली ने भी दुबई रॉयल एयर विंग से 2 इस्तेमाल शुदा बोइंग 727-200 भी शामिल किए। इसी तरह से सिर्फ इन 4 जहाज़ों से एमिरेट्स एयरलाइन को स्टार्ट किया गया। अब फाइनली वो दिन आ ही गया जब इस एयरलाइन को ऑफिशियली शुरू किया गया। 25 अक्टूबर 1985 को एमिरेट्स एयरलाइन की पहली फ़्लाइट EK600 ने दुबई से कराची पाकिस्तान के लिए फ्लाई किया। उस पहली फ़्लाइट के बाद आज तक एमिरेट्स एयरलाइन को कभी भी कोई लॉस नहीं हुआ। ये एयरलाइन अपने पहले ही साल इतनी कामयाब रही कि इसमें 2,60,000 लोगों ने ट्रैवल किया और 10,000 टन का कार्गो ट्रांसपोर्ट हुआ। अपने पहले ही साल में ये एयरलाइन काफ़ी ज़्यादा कामयाब हुआ और काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट भी जनरेट हुआ। स्टार्टिंग में ये एयरलाइन सिर्फ गल्फ और करीब के एशियन कंट्रीज़ में ऑपरेशनल थी, मगर 1986 में इस एयरलाइन ने मज़ीद डेस्टिनेशंस को ऐड किया, जैसे कि कोलंबो, ढाका, अमान और कायरो को।
ایمریٹس ایئر لائن اپنے پہلے ہی سال اتنی کامیاب ہوئی جس سے گلف ایئر کو اپنے پروفٹس میں 56% کا ڈراپ ملا۔ صرف 2 سال بعد یعنی 1987 میں ایمریٹس ایئر لائن نے اپنے پہلے ایئر کرافٹ کی ڈیلیوری لی اور پاکستان کو اپنے پلینز واپس کر دیے گئے۔ اسی سال ہی ایمریٹس نے جرمنی کے فرینکفرٹ سٹی کے لیے بھی اپنی سروسز شروع کی۔ ہر گزرتے سال یہ ایئر لائن بہتر سے بہترین ہوتی جا رہی تھی اور لوگ اسے مزید پسند کرنے لگے۔ ایمریٹس کو اچھے خاصے پروفٹس جنریٹ ہوئے اور اس کے تقریباً تمام رائیولز کو کافی زیادہ لاس ہوا۔ 1987 ختم ہونے سے پہلے ہی ایمریٹس 11 ڈیسٹینیشنز کے لیے سرو کر رہا تھا۔ اس کے بعد پھر بینکاک، مینیلا اور سنگاپور کے لیے بھی ڈائریکٹ فلائٹس کی ایڈیشن کی گئی۔ یہ ایئر لائن اتنی زیادہ کامیاب ہوئی کہ اس نے 1985 سے لے کر 1995 تک 30% کی سٹرونگ گروتھ ریکارڈ کی۔ صرف 5 سالوں میں اس ایئر لائن نے اچھا خاصا گرو کیا۔ ارلی 1990s میں ایمریٹس ایئر لائن دنیا کے تیز ترین گرو کرنے والے ایئر لائنز کے لسٹ میں آ چکا تھا۔ 1990s کے بعد ہر سال ایمریٹس ایئر لائن کو $10 ملین کا ریونیو آتا رہا۔ 1990 سے لے کر 1993 تک یہ ایئر لائن $500 ملین کا ریونیو اور 16 لاکھ پیسنجرز کو کیری کر چکا تھا۔ اس کنٹینیوس گروتھ سے اس ایئر لائن کے رائیولز کو کافی لاس ہوا، جس میں گلف ایئر کو اپنے پروفٹس میں 50% تک کی کمی دیکھنے کو ملی۔ اس کنٹینیوس کامیابی کے بعد ایمریٹس ایئر لائن پوری دنیا میں سروسز دینے لگ گیا، جس سے اس ایئر لائن کے ساتھ ساتھ دبئی کو بھی کافی اٹینشن ملی۔ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ دبئی کی پاپولیرٹی کی ایک وجہ ایمریٹس ایئر لائن بھی ہے۔ اسی طرح سے 1995 میں اس ایئر لائن نے اپنے فلیٹ میں 6 ایئر بس A300s اور 8 ایئر بس A310s کی ایڈیشن کی۔ ان تمام فلائٹس کی ڈیلیوریز کے بعد ایمریٹس ایئر لائن نے مزید 30 کنٹریز کے لیے اپنی سروسز شروع کر دیں۔ اسی طرح سے جتنا بھی پروفٹ جنریٹ ہوتا اس کا بڑا حصہ دوبارہ نیو پلینز اور کمفرٹ لیول پر لگایا جاتا تاکہ ایئر لائن کو بہتر سے بھی بہتر بنایا جائے۔ 1996 میں ایمریٹس نے اپنا پہلا بوئنگ 777-200 ریسیو کیا اور اس کے بعد میں بھی کافی سارے پلینز پرچیز کیے گئے۔ ان نیو پلینز پر ایمریٹس نے سنگاپور کے لیے ڈائریکٹ سروسز شروع کی۔ سنگاپور کی یہ سروس ایمریٹس کے لیے کافی پروفیٹیبل رہی اور اس کے بعد پھر آسٹریلیا کے لیے بھی ایمریٹس نے بہت سارے پلینز لیے، جن میں سے 25 بوئنگ 777-300s، 8 ایئر بس A340-500s، 3 ایئر بس A330-200s اور 22 ڈبل ڈیکر ایئر بس A380s شامل تھے۔ ان تمام نیو پلینز کے بعد ایمریٹس نے لمبے روٹس پر نان سٹاپ فلائٹس کو چلانا شروع کر دیا، جس کے بعد اس ایئر لائن کی کامیابی ہر دن بڑھتی گئی۔ مگر اس کے بعد کے 2 سال یعنی 2001 اور 2002 ایمریٹس کے لیے کافی مشکل ثابت ہوئے۔ شروعات میں تو ایمریٹس کی سیلز کچھ اس طرح سے افیکٹ ہوئی کہ کولمبو ایئرپورٹ پر کافی زیادہ بومبنگ کی گئی، جس کی وجہ سے سری لنکن ایئر لائنز کے 12 پلینز میں سے 3 پلینز مکمل تباہ ہو گئے۔ ان بومبنگز کے بعد تمام پلینز کو کینسل کر دیا گیا، جس کے بعد کافی عرصے تک تمام فلائٹس بند رہیں۔ اس سے ایمریٹس ایئر لائن کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ ابھی انہی مشکلات سے ایمریٹس ایئر لائن گزر ہی رہا تھا کہ 9/11 کے اٹیکس ہو گئے۔ 9/11 کے بعد امریکہ نے اپنے پورے ایئر سپیس کو بند کر دیا، جس سے ہزاروں فلائٹس کینسل اور پوسٹ پون ہوئی۔ کولمبو ایئرپورٹ اور 9/11 اٹیکس کے بعد ایمریٹس کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ 9/11 کے اٹیکس کے بعد تمام انٹرنیشنل ایئر لائنز نے دبئی کے لیے اپنی تمام فلائٹس کو کٹ کر دیا۔ 2003 میں پھر ایمریٹس ایئر لائن نے 71 ایئر کرافٹس کا مزید آرڈر دیا، جس پر $19 بلین سپینڈ کیے گئے۔ اسی طرح سے آہستہ آہستہ اس ایئر لائن نے سیم ماڈل کے کافی پلینز لیے، جس کے بعد پوری دنیا میں ایمریٹس ہی اب وہ واحد ایئر لائن ہے جو ایئر بس A380 کا سب سے بڑا ہولڈر ہے۔ 2001 میں ڈیلٹا ایئر لائن نے دبئی سے امریکہ کے لیے نان سٹاپ سروس بند کر دی، مگر یہاں پر ایمریٹس ایئر لائن نے دوبارہ فائدہ اٹھایا اور ڈیلٹا ایئر لائن کی جگہ لے لی، جس کے بعد امریکہ سے دبئی کے لیے ڈائریکٹ فلائٹس شروع ہو گئی اور اس ایئر لائن کو کافی زیادہ پروفٹ ہوا۔ اسی طرح سے تمام پیسنجرز باقی کے ایئر لائنز کو بائی پاس کر کے ایمریٹس ایئر لائن کو یوز کرنے لگے۔ اس سے نہ صرف ایمریٹس ایئر لائن کو بلکہ دبئی کو بھی کافی شہرت ملی۔ آج ایمریٹس ایئر لائن کے پاس دنیا کی سب سے بڑی ایئر بس A380 اور بوئنگ 777 کی فلیٹ ہے۔ ایئر بس A380 کو آپریٹ اور اس سے پروفٹ جنریٹ کرنا بھی کوئی آسان کام نہیں ہے۔
काफ़ी एयरलाइंस ऐसे भी हैं जो इस एयरक्राफ्ट से प्रॉफिट के बजाय लॉस की तरफ भी गए हैं, मगर एमिरेट्स ही वो वाहिद एयरलाइन है जिसे एयरबस A380 से कभी भी लॉस नहीं हुआ। वो इस तरह से कि एमिरेट्स एयरलाइन ने सेम मॉडल के काफ़ी प्लेन्स परचेज किए हैं, जिससे हर प्लेन में उनको अच्छी खासी कंसेशन दी गई। इसी तरह से इनकी मेंटेनेंस के लिए भी एमिरेट्स बल्क में स्पेयर पार्ट्स वगैरह परचेज करता है, जिससे हर दफ़ा एमिरेट्स को अच्छा खासा कंसेशन मिलता है। जबकि बाकी के एयरलाइंस के पास मुख्तलिफ किस्म के प्लेन्स हैं, जिससे वो हर प्लेन के लिए अलग अलग स्पेयर पार्ट्स परचेज करते हैं और उनको कोई भी कंसेशन नहीं मिलती। यही वजह है कि आज एमिरेट्स एयरबस A380 और बोइंग 777 का सबसे बड़ा फ्लीट ऑपरेटर है, जिसकी वजह से एमिरेट्स एयरलाइन आज पूरी दुनिया में काफ़ी ज़्यादा मशहूर है। इसी तरह से एमिरेट्स ने सिर्फ 2 लीज पर लिए प्लेन से अपना एयरलाइन शुरू किया और सिर्फ 38 सालों में दुनिया का सबसे लग्जरी और कंफर्टेबल एयरलाइन बन चुका है। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।